आपके वालिदैन आपके लिए सबसे बड़ी नेमत हो सकते हैं या फिर सबसे बड़ी आजमाइश। दोनों सूरतों में आप उनके साथ हमेशा के लिए वाबस्ता है। उनकी तरबियत, उनके सिखाए हुए अमल, आपके ज़मीर की आवाज जो उम्र भर आपके साथ रहती है, इसमें क्या हिकमत है? आप अपने वालिदैन से कौन से सबक सीख सकते हैं और कौन से सबक फरामोश कर सकते हैं? अल्लाह औलाद की खातिर दी हुई वालिदैन की कुर्बानियों की तारीफ करता है, क्योंकि जिस तरह आपको याद नहीं अपनी पैदाइश का मुआवजा, तो मुमकिन नहीं आप याद कर सकें पैदाइश के वक्त अपनी माँ की तकलीफ, ना वो रातें जो उन्होंने जाग कर गुजारी और ना वो फिक्र जो उन्होंने आपकी परवरिश करते हुए की। हो सकता है आपको इसकी कदर ना हो जो कुर्बानियां आपके वालिदैन ने दी थी, जब तक आपके अपने बच्चे ना हो जाए। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाता है, ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि इहसाना हमलतु उम्मुहु कुरहा ववदअतु कुरहा वहम्लुहु वफिस्कालुहु सलसूना शहरा हत्ता इज़ा बलग अशुद्धहु वबलग 40 सनह क़ाल रब्बि औज़िअनी अन अश्कुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैहि वअला वालिदै वअन अअमल सालिहन तर्ग़ाह वअस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रियती इन्नी तुब्तु इलैका वइन्नी मिनल मुस्लिमीन। और हमने इंसान को हुक्म दिया कि अपने वालिदैन से अच्छा बर्ताव करें। इसकी माँ ने बड़ी मुशक्कत से इसे पेट में उठाए रखा और बड़ी मुशक्कत से इसको जना, और इसको उठाए रखने और दूध छुड़ाने की मुद्दत 30 महीने होती है, यहाँ तक कि वो वक्त आ जाए जब वो बच्चा 40 साल की उम्र तक पहुंचे, तब शायद वो जिंदगी को देखे अपने वालिदैन की नजर से। तो वो कहता है, या रब मुझे तौफीक दीजिए कि मैं आपका शुक्र अदा करूं इस नेमत का जो आपने मुझे और मेरे माँ बाप को अता फरमाई, और ऐसे नेक अमल करूं जिससे आप राजी हो जाएं, और मेरी औलाद को भी सौहले बना दीजिए। मैं आपके हजूर तौबा करता हूं और मैं फरमा बरदारों में शामिल हूं। अल्लाह हमें पहले से ही हुक्म देता है अपने वालिदैन की कुर्बानियों का एहतराम करने का, लेकिन सबकी परवरिश का माहौल एक जैसा नहीं होता। मूसा अलैहिस्सलाम ने परवरिश पाई फिरौन के घराने में, जो तारीख का बदतरीन जालिम इंसान था, लेकिन इसी के साथ उनके साथ एक औरत आसिया भी थी जिनका ईमान कामिल था और वो बेहद बेलौस थी। उनकी जगह कोई और बच्चा होता तो शायद वो सब कुछ देखते हुए एक जालिम इंसान ही बनता, बिल्कुल अपने बाप की तरह। लेकिन जुल्म से इतनी नफरत किसी को न थी जितनी मूसा अलैहिस्सलाम को थी। उन्होंने सब कुछ कुर्बान कर दिया अपने लोगों को बचाने के लिए और एक बेगर्ज इंसान बन गए, आसिया की तरह। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आजमाया गया बदसलूकी करने वाले बाप से, वो जिसने उन्हें आग में धकेल दिया। लेकिन देखें इब्राहीम अलैहिस्सलाम कितनी मोहब्बत करने वाले बाप बने अपनी औलाद के लिए। यहाँ तक कि कुछ उलमा कहते हैं कि इब्राहीम नाम जिस लफ्ज से निकला है उसे कहते हैं अब रहीम, मतलब रहम करने वाला बाप। और बेशक वो अबुल अंबिया हैं, तमाम अंबिया के वालिद। बाज़ औक़ात बच्चा बदसलूकी का रद्द-ए-अमल दे सकता है अपने वालिदैन की खामियों के बरक्स खूबियों को अपनाकर, लेकिन ऐसे सबक भूलने में वक्त लगता है। यहां उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो का किस्सा देखिए। अपने वालिद से वो नफरत करते थे उनकी बदसलूकी की वजह से, और वो उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते थे इस्लाम लाने से पहले, और फिर इस्लाम लाने के बाद उन्होंने इस जोश का रुख इस दुनिया में हक, अदल और इंसाफ फैलाने की तरफ फेर दिया, और वो एक बेमिसाल बाप बन गए अपनी औलाद के लिए। सुभान अल्लाह। अब देखिए कि अब्दुल्ला बिन उमर अपने वालिद से कितनी मोहब्बत करते थे बनिस्बत उनके जो अपने वालिद से नफरत करते। अपने वालिद के बुरा होने की वजह से वो अपने बच्चों के लिए सबसे बेहतरीन वालिद बने। चुनाचे जैसे उमर अपने वालिद के बरक्स थे, अब्दुल्ला बिन उमर हूबहू उन जैसे बन गए। यहाँ ये खूबसूरत परवरिश जाहिर होती है।
جن 4 عورتوں نے اپنے ایمان کی تکمیل کی ان میں سے 2 کو دیکھیے، وہ ماں اور بیٹی تھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دل کی ملکہ خدیجہ رضی اللہ عنہا اور جنت کی ملکہ فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ دیکھیے کیسے الحسن اور حسین جنت کے نوجوان سرداروں نے ہمت اور قیادت کی خوبیوں کو بہترین انداز میں پیش کیا اور حق کے لیے تنہا کھڑے ہونے کے لیے تیار ہوئے۔ کیا علی رضی اللہ عنہ ان کے والد نہیں تھے؟ وہ واحد نوجوان تھے جو بہادری کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے جب وہ صفا کی پہاڑی پر تنہا تھے۔ بہرحال آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ کے والدین کے بھی والد تھے اور انہوں نے اپنی پرورش کے اثرات کی وجہ سے بھی فیصلے کیے۔ ممکن ہے آپ کے والدین میں سے کسی کو اپنے ساتھ ہوئے سخت رویے کو بھولنا پڑا ہو تاکہ وہ آپ کے ایسے والدین بنے جیسے ان کی خواہش تھی۔ ممکن ہے کہ ان کے والدین نے آپ کی صورت میں زیادہ پیار اور محبت کرنے کا موقع پایا اپنے بیٹے یا بیٹی کے ساتھ کیے گئے سلوک کے مقابلے میں۔ متضاد رویے آپس میں کشش رکھتے ہیں۔ کیا پتہ آپ کے والدین کا بچپن ایک دوسرے سے مختلف تھا، لیکن اللہ نے اس کے باوجود ان دونوں کو صحیح راستہ دکھایا اور پھر ایک دوسرے تک پہنچایا۔ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا بچپن ہمارے لیے ماں کا دوسرا پیٹ ہے اور ہماری شخصیت ان تجربات کے زیر اثر ایک خاص سانچے میں ڈھلتی ہے جو کہ اچھے بھی ہوتے ہیں اور برے بھی ہوتے ہیں۔ لیکن اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا بچپن دوسروں سے زیادہ مشکل تھا تو ہمیں چاہیے بچپن کی ان بری یادوں کو مٹا دیں، بطور صدمے کے یاد رکھیں۔ کیا ہم اس محبت اور رحم کو بھول جائیں جو وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں دیا گیا، اس وقت جب ہم بے بس تھے؟ کوئی والدین کامل انسان نہیں ہوتے اور ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ سیکھنا پڑتا ہے کہ ان کی خامیوں کے ساتھ سمجھوتا کریں، ان سے ناراض ہوئے بغیر، باوجود اس کے کہ آپ پر ان کا زیادہ اثر ہوتا ہے۔ آپ خود تو اپنے والدین نہیں ہیں، آپ کی اپنی شخصیت اور اپنی خصوصیات ہیں، اور نہ آپ خود بخود ان کی خوبیوں کو اپنی ذاتی خوبیاں کہہ سکتے ہیں، نہ آپ کی زندگی ان کی خامیوں میں محدود ہو سکتی ہے۔ آپ وہ خوبیاں اپنائیں جو خدا نے آپ کو عطا کی ہیں، ان خوبیوں سے شروعات کریں جو انہوں نے سکھائی ہیں یا وہ جو آپ چاہتے تھے ان میں ہوتی، اور وہ لوگ بھی جن کے پاس ایسے والدین تھے ہی نہیں۔ یاد رکھیں ہم ایک ایسی امت ہے جن کو ایک یتیم نے اپنا لیا۔ ہم سب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ایک بہترین والد کی مثال موجود ہے۔ انما انا لکم بمنزلۃ الوالد وعلمکم، میں تمہارے لیے باپ کی طرح ہوں، اس طرح میں تمہیں سکھاتا ہوں، اور وہ ہم سے ہماری ذات سے بھی زیادہ قریب ہیں، اور امہات المومنین ہماری مائیں ہیں۔ ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں نبی کی صورت میں، ان کے اہل و عیال کی صورت میں اور صحابہ کی صورت میں، اور ہمیں ایسے ساتھیوں کو تلاش کرنا چاہیے جن کی وجہ سے ہماری خوبیاں اور بہترین ہوں۔ لا تصحب من لا ينهضك حاله ولا يدلك على الله مقاله، کسی ایسے کی صحبت نہ رکھو جس کا حال آپ کو متاثر نہ کرے اور جس کا کلام آپ کو اللہ کی طرف نہ لے جائے۔ اور ہاں، ان والدین میں جو آپ کے سامنے ہیں، شاید ایسی خوبیاں یادیں ہیں جو آپ کو نظر نہیں آتی لیکن آپ کی روح میں سرایت کی ہوئی ہیں، یا شاید آپ کی یادوں میں کہیں دھندلی سی موجود ہے، یا شاید ایسی تصاویر بھی ہوں جن کے پس منظر کی کہانی آپ کو یاد نہ ہو۔ بس اتنا جان لیں کہ بہت سی بے خواب راتیں گزری ہیں جو آپ یاد نہیں کر سکتے، اور آپ یقین کریں یا نہ کریں، جنہوں نے آپ کے والدین کو بھی بڑے ہونے میں مدد کی، اب آپ کے پاس وقت ہے کہ آپ اپنے پورے بچپن کو گلے لگا لیں، اپنی روحانی نشو نما کے ایک موقع کے طور پر۔ آپ کے ارد گرد رہنے والوں کا مقدر براہ راست آپ کے مقدر سے منسلک ہے، اور ان سب کا مقصد ہمیں واپس اللہ کے کلام کی طرف لے جانا ہے تاکہ ہم اپنی ایک بہترین شخصیت بنا سکیں۔ قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون۔